बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद सफदर शाहीन आपको शाहीन जी टेक्निकल पर खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपनी वेबसाइट की जो लोडिंग स्पीड है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं, या दूसरे लफ्ज़ों में जो उसका लोडिंग टाइम है उसको हम कैसे कम कर सकते हैं। ये वीडियो नाजरीन दो हिस्सों पर मुश्तमिल होगी। आज के इस सेशन में हम कुछ वो बातें सीखेंगे या समझेंगे जिन्हें हमें वेबसाइट डिज़ाइन करने से पहले सोचना है कि हमें अपनी वेबसाइट की स्पीड को कैसे इम्प्रूव करना है, और बाद में फिर हम दूसरे सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे कि ये सारा कुछ करने के बाद हम मज़ीद अपनी साइट की जो स्पीड है उसको कैसे एनहांस कर सकते हैं। यहाँ आज मैं आपको एक तो कुछ हमारे जो इमेज हम यूज़ करते हैं, आपको नाज़रीन इस बात का यकीनन अदराक होगा कि वेबसाइट के अंदर सबसे जो हैवी चीज़ें होती हैं लोड होने के लिए वो इमेजेस होते हैं। टेक्स्ट का इतना लोड नहीं होता, वो तो बहुत ही माइनर सा काम है कि उसको लोड करवाना। वैसे भी आजकल हम क्योंकि 4G के दौर में हैं, कोई इमेज भी जो पहले बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करते थे आजकल वो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते, लेकिन फिर भी बहुत सारी ऐसे जगह हैं जहां पर 4G नेटवर्क अवेलेबल नहीं है, वहां पर या लोगों ने हासिल नहीं किया होता, वो आम ब्राउज़र के थ्रू ही या आम नेटवर्क के ऊपर ही अपनी एक्सेस कर रहे होते हैं, तो उनके लिए मसला होता है। एनी हाउ, इस बात से हम आगे बढ़ते हैं। पहले तो नाजरीन मैं आपको यहाँ पर ये बता दूं कि वेबसाइट जब हम डिज़ाइन करते हैं तो उसके हम अंदर 3 या 4 किस्म के हम जो ग्राफिक्स हैं या इमेजेस हैं वो यूज़ करते हैं। एक तो मैं सिर्फ आपको यहाँ पर ये समझा दूं कि एक टर्म यूज़ होती है रास्टर इमेज। आप इसको ध्यान में रखिए, व्हाट इज़ अ रास्टर इमेज, यानी कि ये एक कंप्यूटर ग्राफिक या बिटमैप होता है जो डॉट्स के साथ मिलकर बना होता है। फर्ज करें कि डॉट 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 कितने सारे डॉट एक पेज के ऊपर लगे हुए हैं, उनकी लाइनों को आपस में मिलाकर या किसी को मोटा या बारीक करके किसी के रंग मुख्तलिफ बनाकर हम इमेज जो है उसको तैयार कर लेते हैं। और एक इमेज जो है उसके आगे बहुत सारे फॉर्मेट्स होते हैं। जो हम ज़्यादातर क्वालिटी के लिहाज से जो हम बेस्ट क्वालिटी हम जब चाहते हैं तब हम जो है PNG इमेजेस यूज़ करते हैं, जो कि एक एब्रीविएशन है पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स की। इस इमेज फॉर्मेट के अंदर सबसे ज़्यादा डिटेल जो होती है वो अवेलेबल होती है, और इसके अंदर जो कंप्रेशन होता है फाइल का आपकी का वो तकरीबन लॉसलेस होता है। यानी कि जैसी आपने रॉ फाइल ली है या आपने DSLR कैमरा के ज़रिए आपने की फ़ोटोग्राफ खींचा है, अगर आपने उसको PNG फॉर्मेट में स्टोर किया है और आप उसको आगे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उसके अंदर जो क्वालिटी का लॉस होगा वो बहुत कम होगा। दूसरा ये है कि इसके अंदर हम ट्रांसपेरेंसी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका भी इसके अंदर जो है इफ़ेक्ट ले सकती हैं, जैसे ग्लास इफ़ेक्ट आप जिसे कहते हैं सपोज। तो बहरहाल ये सबसे ज़्यादा जो क्वालिटी के लिहाज से जो म्यार है वो PNG फाइल्स का सबसे ज़्यादा होता है। उससे पहले हम JPEG को यूज़ करते होते थे, PNG बाद में आया है। जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप के नाम से ये समझ लें कि ये इसकी एब्रीविएशन है, और इसका जो कंप्रेशन लॉस है वो काफ़ी ज़्यादा है PNG की निस्बत। यानी कि अगर सेम एक फाइल को हम सेम साइज के ऊपर PNG में कन्वर्ट करें और उसी को हम JPEG में लें तो JPEG के अंदर हमें काफ़ी जो डाटा है वो लॉस शुदा मिलेगा, उसका इतना म्यार नहीं होगा जितना कि PNG फाइल्स का होगा या PNG इमेज का होगा। यहाँ पर तो ये मैंने आपको मुख्तसर बता दिया है। वैसे तो यहाँ पर जो स्क्रीन पर आपको जो डिटेल नज़र आ रही है आप इसको पढ़ भी सकते हैं और इसको डिटेल में समझ सकते हैं। अब मैं आपको PNG और JPG जो फाइल्स हैं या फ़ोटोज़ हैं उनका अलग से एक दूसरी तरह से इंट्रोडक्शन करवाता हूँ, और साथ ही एक नई कैटेगरी जो है जो कि सबसे ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल है, सबसे ज़्यादा मतलब कि कह लें कि क्वालिटी के लिहाज से मेयारी है, SVG हम जिसे स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स हम कहते हैं। अगर उस शक्ल में हम अपना कोई भी इमेज अपनी साइट के अंदर यूज़ करते हैं, एक तो वो बहुत ही कम डाटा लेता है, बहुत ही कम और लाइट वेट होती हैं वो इमेज, और क्वालिटी के लिहाज से वो सबसे बेहतर होते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं नाज़रीन कि मेरे पास ये वाली एक फ़ोटो है, आप इसके पास देखेंगे इसके जो आर पार आपको पीछे जो बैकग्राउंड है वो नज़र आ रही है, और एक फ़ोटो ये है
جس کے پیچھے جو ہے وائٹ جو ایریا لگا ہوا ہے یہ مجھے پیچھے نظر نہیں آنے دے رہا، جبکہ یہ ایریا جو ہے اس کے اندر نہیں ہے۔ اب اگر میں اس فائل کو، یہ پی این جی فائل ہے اور یہ جے پیگ فائل ہے یا جے پی جی فائل ہے، جے پی جی فائل جو ہوتی ہے وہ اپنے اندر اس طرح کا جو ایفیکٹ ہے یا یہ جو گلوسی ایفیکٹ ہے یا یہ جو ٹرانسپیرنسی جو ہم نے ادھر پیدا کی ہے اس کو جے پیگ فائل ہولڈ نہیں کر سکتی۔ اگر ہمیں یہ والی چیز چاہیے کہ ہمیں اپنے امیج کے علاوہ جو سائڈوں پہ جو دیکھنا سائز اس کا بھی اتنا ہی ہے جتنا کہ اس فوٹو کا سائز ہے، اتنا ہی سائز اس کا ہے، دونوں کا سائز ایک جیسا ہے، یعنی کہ یہ بھی اسی لائن کے اندر بند ہے، دونوں کے سائز میں کوئی فرق نہیں ہے، ایک جیسا سائز ہے دونوں کا، لیکن اس کے اندر گلوسی ایفیکٹ موجود ہے، ٹرانسپیرنسی موجود ہے، اس کے اندر ٹرانسپیرنسی موجود نہیں ہے۔ یہ جے پی جی فائل ہے اور یہ پی این جی فائل ہے۔ پی این جی فائل جو ہے وہ اس طرح بھی بن سکتی ہے اور اس طرح بھی بن سکتی ہے، جے پی جی فائل اس طرح نہیں بن سکتی، صرف اسی طرح بن سکتی ہے۔ اس کے بعد میں نے آپ کے پاس ایک تیسری جو چیز ڈسکس کی تھی وہ آپ کو میں نے بتایا کہ ہم ایس وی جی امیج بھی اپنی ویب سائٹ کے اندر یوز کر سکتے ہیں۔ اب ایس وی جی ہوتے ہیں ان کو آپ جتنا مرضی بڑی اسکیل کے اوپر لے جائیں، ان کا جو ڈیٹا ہے یا ان کا جو شیپ ہے اس میں کسی قسم کی کوئی کوالٹی میں گراوٹ نہیں آتی، اس کے پکسل لاز نہیں ہوتے۔ آپ یہ سمجھیں کہ یہ ایک ایس وی جی جو امیج پڑا ہے اور یہ ایک جے پیگ امیج پڑا ہے، میں اگر ان دونوں کو اگر یہاں پر زوم کروں تو آپ دیکھیں گے کہ میں جتنا زوم کر رہا ہوں یہاں پر جو جے پیگ ہماری جو فائل ہے اس کے یہ دیکھیں یہ ڈاٹس جو ہیں یا اس کے جو پکسلز ہیں آپ کو اسکیلز کی فارم میں نظر آ رہے ہوں گے، کوئی گہرے ہیں، کوئی لائٹ ہیں، کوئی بہت لائٹ ہیں، مختلف کلرز کے آپ کو یہاں پر اسکیلز جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں۔ یہ جے پی جی فارمیٹ کے اندر ایسا ہوتا ہے، جیسے ہم اس کو زیادہ زوم کرتے ہیں، لو ریزولوشن پہ اگر فوٹو ہے جتنی بھی میکسیمم ریزولوشن پر ہو، بہرحال جب بھی ہم اس کو زیادہ بڑا کریں گے تو وہ یہ مسئلہ دے گی۔ جبکہ دوسری طرف ہمارے پاس یہ جو ہے ایس وی جی امیج ہے، آپ دیکھیں گے اس میں کسی قسم کا کوئی بھی تبدیلی نہیں ہے، یا ہم اس کو جتنا مرضی بڑا کر لیں اس کے اوپر کوئی لیمٹ جو ہے وہ مقرر نہیں ہے۔ دوسری طرف ہمارے پاس یہ پی این جی فائل ہے، اگر آپ ان دونوں فوٹوز کو غور سے دیکھیں تو اس کی کوالٹی کافی بہتر ہے اس کی نسبت، اور اس کے اندر ڈیٹا لاسز جو ہیں وہ بہت ہی منیمم ہے جے پیگ کی نسبت۔ اس لیے آپ اس کو جب زوم کرتے ہیں تو اس کے اندر زیادہ زوم کرنے کے بعد پکسل جو ہے وہ پھٹتے ہیں یا وہ ہمیں نظر آتے ہیں، جبکہ جو جے پیگ فائلز ہوتی ہیں ان کے اندر ہم تھوڑا سا ہی زوم کرتے ہیں تو پکسل جو ہے وہ ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پکچر کی جو کوالٹی ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں کہ اس کی جو کوالٹی ہے اس کی نسبت زیادہ بہتر ہے۔ اس کو میں مزید آپ کو کچھ اور فوٹوز دکھا کر بھی میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ اب آپ ان دو فوٹوز کو ناظرین غور سے دیکھیں، یہ ہمارے پاس ایک جے پیگ فارمیٹ میں ہے، جے پی جی فارمیٹ میں ہے، اور یہ ہمارے پاس پی این جی فارمیٹ میں ہے۔ اگر آپ غور کریں تو یہاں پہ دیکھیں، یہاں پر آپ کو گرین جو ہے کلرز جو ہیں وہ بڑے شائننگ نظر آ رہے ہیں، یہاں پر بھی، یہاں پر بھی اور یہاں پر بھی، اور فوٹو کے اندر بھی آپ کو شائن نظر آ رہی ہے، اور یہاں پر جو شائنی ایفیکٹ ہے وہ زیادہ ہے، جبکہ یہ جو ہماری جے پیگ فوٹو ہے یا جے پی جی فوٹو ہے اس کے اندر یہاں پر وہ گرین کلرز جو ہیں وہ آپ کو اتنے شائنی نظر نہیں آ رہا ہے جتنے ادھر پی این جی فائل کے اندر آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ جو پی این جی فائل ہے اس کا سائز تھوڑا زیادہ ہوگا اور جے پیگ فائل کا سائز چھوٹا ہوگا۔ اب اگر ہم یہ چاہیں کہ یہ فرض کریں کہ ایک فوٹو ہے جس کا جو ہم نے جو اس کی جو فائل انفارمیشن میں اگر دیکھیں اس کا سائز ہے 1280 انٹو 720 یا 721 پکسلز، جے پیگ فارمیٹ میں ہے، اور اس کا سائز 902 KB کے برابر ہے، یعنی کہ 1 MB کی یہ تقریباً فائل ہے۔ جبکہ یہ ہماری جو پی این جی فائل ہے اگر ہم اس کی فائل انفارمیشن کو دیکھیں تو یہ سیم سائز ہے اس کا 1280 انٹو 721 ریزولوشن ہے، اس کی پی این جی ہے، اس کا 770 KB اس کا سائز ہے، یعنی کہ بڑے میں اس کا سائز اس کی نسبت کم ہے لیکن کوالٹی اس کی نسبت زیادہ بہتر ہے، حالانکہ دونوں کی ریزولوشن ایک جیسی ہے اور دونوں کا سائز ایک جیسا ہے۔ اسی لیے ناظرین ہم پریفر کرتے ہیں کہ ہم اپنی جو سائٹ ہے اس کے اندر جو پی این جی فائلز ہیں، اگر ہمیں کوالٹی زیادہ چاہیے، ہمیں بہتر طریقے سے کوئی امیج کو دکھانا ہے تو ہم اس کو پی این جی میں یوز کریں، ادروائز ہم جے پیگ فائل کے اندر اس کو لے سکتے ہیں اگر آپ فائل سائز جو ہے وہ زیادہ ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں۔ ریڈکشن کا جو ریشو ہوتی ہے وہ جے پیگ کے اندر زیادہ ہوتی ہے، جب ہم ان کا سائز کم کرتے ہیں مزید کسی اور طریقے سے جو کہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا
तो JPEG फाइल का जो साइज है वो ज्यादा रिड्यूस हो जाता है बनिस्बत PNG फाइल के। अभी ये दोनों पिक्चर अपनी ओरिजिनल फॉर्म में हैं। मैं अब आपको ये बताऊंगा कि आप इनका साइज जो है वो कैसे रिड्यूस कर सकते हैं। नाज़रीन, हमने जो भी अपनी वेबसाइट के ऊपर कोई इमेज लोड करने हैं तो आपने ये जो तरीका मैं अभी आपको बताने लगा हूं इसको हर हाल में यूज करना है। जो आपके पास इमेज आते हैं उनको डायरेक्टली अपनी साइट के ऊपर नहीं लेके जाना। अब हम इन दोनों का साइज जो है वो रिड्यूस करेंगे, फिर देखते हैं कि इनकी क्वालिटी में क्या डिफरेंस आता है और किसको हमें ज्यादा यूज करना चाहिए। ये नाजरीन हमारे वही इमेजेस हैं। ये JPG इमेज है जो अभी आपको मैंने दिखाया, और ये PNG इमेज है जो कि बेहतर क्वालिटी में है। आप देखें कि यहाँ पर इसका साइज 770 KB है और इसका जो साइज है वो 902 KB है। अब मैं पहले तो इन दोनों के साइज को रिड्यूस करूंगा। साइज को आपने कैसे रिड्यूस करना है कि आपने, ये एक साइट है जिसका मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, tinypng.com इसका नाम है। इस तरह के काम के लिए और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन्हें आप गूगल के जरिए सर्च कर सकते हैं, लेकिन मैं बजाते खुद जो tinypng.com है इसको यूज करता हूं। इसका मेयार मैं समझता हूं कि दूसरों की निस्बत जरा ज्यादा बेहतर है, ये इजी टू यूज है। सबसे पहले हम जनाब ले लेते हैं JPEG फाइल को, हम इसको उठाते हैं और हम यहाँ पे ड्रॉप करते हैं इसको। अब ये फाइल जो है ये अपलोड हो रही है, इसका ये कंप्रेशन हो रहा है। अब देखें इसको 89% तक इसने कंप्रेस कर दिया है। आप समझ लें कि 90% तक जो है वो रिड्यूस कर दिया गया है। इस फोटो को हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इससे केवल हम एक दूसरा फोटो जो है वो भी ले लेते हैं। मसलन ये PNG वाला जो है हम इसको उठाते हैं, इसको यहाँ पे ड्रैग करके ड्रॉप करते हैं। इसका जो पहले ओरिजिनल साइज है 789 है किलोबाइट्स है, और इसका कंप्रेशन जो है वो हो रहा है, ये कंप्रेस हो रही है। और नाज़रीन इसको इसने 74% तक कंप्रेस कर दिया है और इसका साइज जो हमारे पास आया है वो 202 किलोबाइट्स आया है। अब ओरिजिनल साइज की निस्बत आप देखें कि ये 924 था, ये 104 हो गया, और ये 789 था, ये 202 हो गया। अब 202 कोई इतना बड़ा साइज नहीं है आजकल के हिसाब से, जबकि हम 4G को यूज कर रहे हैं। तो अगर आप ये काम करते हैं तो रिकमेंडेड है कि आप हर हाल में PNG इमेजेस को बड़े आराम से यूज कर सकते हैं कंप्रेशन के बाद। बगैर कंप्रेशन के आपने इनको इस्तेमाल नहीं करना। अब मैं इन दोनों को डाउनलोड करता हूं, फिर इनका कंपैरिजन आपको दिखाता हूं। इसे किया डाउनलोड, ये चले गए नाजरीन हमारे डाउनलोड के फोल्डर में। ये रहे वो इमेज। पहले मैं इस JPG को ले लेता हूं। अब मैं नाजरीन ले लेता हूं PNG को। अब देखिए ये हमारा PNG है, पहले इधर JPG था, इधर PNG था, लेकिन अब इधर जो है वो JPG है और इधर PNG है। अब अगर आप इनको गौर से देखें आपको कोई भी फर्क नजर नहीं आएगा इनकी क्वालिटी में, इनके म्यार में, जो कि पहले था और अब कंप्रेशन के बाद है। यानी कि हमने इनको तकरीबन 70 से लेके 90% तक हमने रिड्यूस भी कर लिया और हमारा कोई क्वालिटी लॉस भी नहीं हुआ। यहाँ पे देखें आपको पिक्सेल्स की शाइन उसी तरह नजर आ रही है PNG फाइल के अंदर, और इधर JPEG में जो पहले सूरत हाल थी वही सूरत हाल आपको यहाँ पर नजर आ रही है। तो आप अगर अपनी वेबसाइट के अंदर जो इमेजेस हैं उनको हमेशा कंप्रेस करके अपनी साइट के ऊपर लोड करें तो एक तो बहुत ज्यादा आपका जो हुजम है वेबसाइट का वो कम हो जाएगा, जिससे आपकी वेबसाइट का लोडिंग टाइम है वो कम होगा। इस तरह आपकी जो वेबसाइट की जो लोडिंग स्पीड है वो बढ़ जाएगी। तो ये नाज़रीन था आज की हमारी वीडियो का काम, जिसके अंदर मैंने आपको पूरी तफसील के साथ बता दिया है कि किस तरह हम जो है अपनी जो वेबसाइट है उसको अगर हम स्पीड अप करना चाहते हैं तो जहां हम और तरीके यूज करते हैं। तो सबसे पहले स्टेप्स हैं, जब भी हम अपनी वेबसाइट को डिजाइन करना शुरू करें तो उस वक्त हमें अपने इमेजेस के ऊपर खास ध्यान देना चाहिए। स्पेशली अगर आपके कोई ऐसे ग्राफिक इमेजेस हैं SVG फॉर्मेट में है, अगर आपको ऐसी इमेज मिल जाएं जिनके जो ग्राफिक्स आप अंदर लगाते हैं लाइन वर्क वाले, उनको आप बजाय इमेजेस के उनको आप SVG में कन्वर्ट करें। कोरोड्रा का सहारा ले लें या एडोबी इलस्ट्रेटर के अंदर जाकर आप ये काम कर सकते हैं। मतलब कि जो चीजें SVG में आ सकती हैं उनको आप SVG में ही यूज करें, और जो चीजें आप PNG में यूज कर रहे हैं अगर जरूरी है उनकी क्वालिटी को बेहतर दिखाना है तो फिर उनको PNG के अंदर ही यूज करें, लेकिन साइज को रिड्यूस करके।
اسی طرح جو چیزیں نارمل ہیں وہاں پر آپ کو کوئی زیادہ کوالٹی کا مسئلہ نہیں ہے. بہت ساری ایسے لوکیشنز ہوتی ہیں یا ایسے امیج ہوتے ہیں کہ ہمیں ان کے اندر کوالٹی زیادہ میٹر نہیں کر رہی ہوتی, تو پھر آپ ان کو جے پیگ کے اندر ہی یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بات کہ جب بھی ہم اپنی ویب سائٹ بناتے ہیں تو ہم اس کے اندر سب سے پہلے تو ایک بڑا سارا ہم سلائڈر ڈالتے ہیں جس کے اندر بہت ہی ایچ ڈی کوالٹی کے امیج ہم ڈال دیتے ہیں. تو اس روٹین سے آپ نکلیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے ہوم پیج کے اوپر سلائڈر ہی ہونا چاہیے. دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ جیسے آپ اپنا فرض کریں کہ ایک بلاگ آپ کی ویب سائٹ ہے, اس کو ایز اے بلاگ آپ یوز کر رہے ہیں, چاہے وہ نیوز بلاگ ہے یا کسی اور طرح کا بلاگ ویب سائٹ ہے, تو ظاہر ہے اس کے جو تھم نیلز ہیں ان کو آپ کی ضروری نہیں ہے کہ ان کو آپ نے فل ایچ ڈی سائز کے لگانا ہے, آپ ان کو ہاف ایچ ڈی پر بھی نہیں, آپ ان کا جو سائز ہے 800x400 کے اوپر ان کو رکھیں اور اس کے بعد ان کو کمپریس بھی کریں, تو بہت ہی لائٹ ویٹ وہ ساری جو تھم نیلز ہیں بنیں گے اور بڑے آرام سے اسپیڈیلی وہ جو ہیں لوڈ ہوں گے. اس کی مثال آپ یہ ایسے لے لیں کہ جیسے آپ کا جو ہوم پیج ہوتا ہے اس کے اوپر سپوز کہ اگر 10 امیج ہیں 10 امیج ہیں آپ کے ہوم پیج کے اوپر جو کہ بلاگ کی فارم میں لگے ہوئے ہیں. اگر میں مثال کے طور پر یہاں پر اپنے بلاگ کے اوپر جاؤں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بلاگ کی جو پوسٹس ہیں ایک پیج کے اوپر سپوز وہ 10 ہیں, تو اگر آپ نے ان کا جو سائز ہے وہ آپ نے رکھا ہوا ہے ایچ ڈی کوالٹی میں, آپ نے ان کو کمپریس بھی نہیں کیا, تو ڈیفینیٹلی وہ پورے کا پورا پیج جو ہے وہ لوڈ ہونے میں اچھا خاصا ٹائم جو ہے وہ لے گا. اگر یہی امیج آپ کمپریس بھی کریں اور آپ ان کو پراپر سائز میں بھی رکھیں, یعنی کہ ان کا سائز بھی چھوٹا ہو, ریزولوشن سائز جو ہے وہ اور چیز ہے اور اس کا کے بی میں یا ایم بی میں اس کا سائز اور بات ہے, ان دونوں باتوں کو بھی آپ سمجھ لیں. یہ جو امیج لگے ہوئے ہیں یہ فرض کریں آپ اگر 800x400 ریزولوشن کے بھی لے لیں گے پکسلز کے حساب سے تو ٹو مچ ہے, اس سے زیادہ آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی کہ ان کو 1280 اور 720 پر بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے. 800x400 پہ بھی رہیں گے تو یہ آپ کے بیسٹ امیجز ہیں جو فیچرڈ امیج ہم اپنی پوسٹ کے اندر لگاتے ہیں. جو ان سائڈ دا پوسٹ آپ امیج لگائیں, کوشش کریں کہ وہ مطلب کہ جے پیگ میں ہوں اور ان کو کمپریس بھی کیا گیا ہو. جہاں پر آپ کو کوئی امیج کی کوالٹی زیادہ بہتر دکھانی ہے پھر آپ اس کو پی این جی میں لیں. جہاں پہ آپ کو ٹرانسپیرنسی ایفیکٹ چاہیے ڈیفینیٹلی وہ تو پی این جی کے بغیر کریٹ ہی نہیں ہوگا, وہاں پر تو آپ کی مجبوری ہے کہ آپ نے اس کو پی این جی فارمیٹ کے اندر لینا ہے. ناظرین اگر آپ نے یہ تمام باتیں سمجھ لی ہیں اور ان کو اچھی طرح سے سن لیا ہے تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ اپنی ویب سائٹ کی سپیڈ کو جو اگلا سٹیپ ہے اس سے پہلے ہی آپ 10 ٹائم جو ہے وہ انکریز کر سکتے ہیں. میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ میری ویڈیو کو لائک ضرور دیں گے اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں گے, اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ لازمی مل سکیں. اسی امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.